अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा व तलबात। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत के साथ होंगे। आज जो मेरा अनवान है वो शरई इस्तिलाहात में दो अनवान हैं जिन पर हमने बात करनी है, यानी कि मतला और मकला। क्योंकि टॉपिक मेरा लंबा बन जाएगा इसलिए मैं थोड़ा सा इसको जल्दी में कवर करूँ ताकि मेरे 10 मिनट के अंदर अंदर दोनों टॉपिक हो जाएं। तो बेटा मैंने मतला के हवाले से जो इसकी तारीफ लिखी, मैंने लिखा नज्म गज़ल या कसीदे के पहले शेर के दोनों मिसरों में काफिया और बसा औकात रदीफ आ जाएं तो वो शेर यानी कि वो पहला शेर मतला कहलाएगा। मैंने यहाँ पर लफ्ज लिखा बसा औकात, यानी कि रदीफ का होना लाजम नहीं है। पहले शेर के दोनों मिसरों में काफिया ना हो तो वो शेर मतला नहीं कहलाएगा बल्कि पहला शेर कहलाएगा, यानी कि काफिया का होना लाजम होता है। तो बेटा यहाँ पर मैंने मतला की जो मतला के लुग़वी मानी लिखे तुलू होने की जगह। अब इसकी मैंने कुछ यहाँ पर तफसीलात लिखी है जो अक्सर बेशतर इम्तहान के नुक्ता नज़र से मारूजी टाइप चीजें पूछी गई हैं। इसमें नकरा है यानी कि मतला, इसमें नकरा है। नंबर 2 मैंने लिखा मतला वाहिद मुज़क्कर है। नंबर 3 यहाँ से ये मारूजी कई बार पूछा गया है ग्रामर की रूह से, इसमें ज़र्फ़ मका है। देखें ज़र्फ़ मका यानी कि किसी जगह का नाम है, यानी कि मतला का नाम है, तुलू होने की जगह का, मका किसी जगह को कहते हैं। आगे मेरे पास है मतला शायरी का लाजमी जुज नहीं है, यानी कि मतला होना शायरी में लाजम नहीं है। मतला अगर दोनों मिसरों में काफिया रदीफ होंगे तो वो मतला कहलाएगा, अदरवाइज वो शेर पहला शेर कहलाएगा। तो यानी कि मतला का होना लाजम नहीं है। अगला जो मेरे पास पांचवा मारूजी है, मतला की तादाद 2 या 3 भी हो सकती है, 2 भी हो सकते हैं, 3 भी, वो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, यहाँ पे आएंगे तो बात करेंगे। मतला अरबी जुबान का लफ्ज है, ये भी बोर्ड के पेपर में पूछा गया है, पूछते हैं। अगला जो मैंने इसका 7वां मारूजी बनाया, मतला में जो है मतला असल मतला, मतला सानी और उसने मतला भी, इसके 3 नाम हैं। तो बेटा मैंने मतला के हवाले से चंद यहाँ पर मिसालें लिखी हुई हैं, यानी कि चंद मतला मैंने लिखी हुए। तो याद रहे कि मैंने पहले शेर के अंदर यानी कि यहाँ पर रदीफ का इस्तेमाल नहीं किया, दोनों मिसरों में काफिया का इस्तेमाल किया है, तो भी मतला बन गया ये। यानी कि यहाँ पर मैंने लिखा बसा औकात रदीफ का इस्तेमाल होना, तो यहाँ पर मैंने रदीफ का इस्तेमाल ही नहीं किया। नात का शेर है सबसे आला तेरी सरकार सबसे अफजल। ये बेटा अफजल लफ्ज जो है हमने पहले भी पिछले लेक्चर में भी कहा ये काफिया है, और मेरे ईमान मुफस्सल का यही है मुजमल। ये देखिए बेटा यहाँ पर ये दो लफ्ज आपस में काफिया जा रहे हैं जबकि रदीफ नहीं है, तो ये मतला कहलाएगा। और दूसरा मैंने शेर लिखा पीरी में क्या जवानी के मौसम को रोइए अब सुबह होने आई है एकदम तो सोइए। बेटा यहाँ पर देखें काफिया काफिया दोनों मौजूद हैं जबकि रदीफ नहीं है, लेकिन ये भी गजल का मतला है। और यहाँ पे मैंने तारीफ ये लिखी कि पहले शेर के दोनों मिसरों में काफिया होना लाजम है, रदीफ का होना लाजम नहीं है। अब अगले जो 2 शेर मैंने लिखे हैं इनमें काफिया और रदीफ दोनों लिखे हैं, यानी ये भी मतला है। नवाए चमन में जब से वो गुल अंदाम आ गया, गुल को शिकस्त रंग का पैगाम आ गया। यहाँ पर अंदाम और पैगाम जो हमारे पास काफिया है, आ गया रदीफ है, तो ये भी मतला कहलाएगा। फिर मैंने यहाँ पर लिखा फकीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। यहाँ पर सदा और दुआ काफिया हैं और कर चले रदीफ है, यानी कि ये भी किसी गजल का यानी मीर तकी मीर की गजल का मतला है। अब बेटा यहाँ पर मैंने मतला सानी या हुस्न मतला 2 तरह के मजीद मतला लिखे हुए, तो उनकी मैंने तारीफ यहाँ पे लिखी। जब किसी नज्म गजल का दूसरा शेर भी, पहले तो बात होगी, दूसरे शेर के भी दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ आ जाएं तो वो मतला सानी कहलाएगा। जबकि तीसरा शेर भी, उसके भी दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ आ जाएं तो वो हुस्न मतला कहलाएगा। तो यहाँ पर मैंने एक गजल के 3 शेर लिखे हुए, मतला सानी हुस्न मतला, यानी कि मैंने तीनों शेर एक ही गजल के लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे आप इनको मुलाहाजा फरमाइए। गजल किया जो तेरे वादे पे एतबार किया, तमाम रात क़यामत का इंतजार किया। एतबार और इंतजार काफिया है, किया रदीफ है, तो ये मतला है, असल मतला है। फिर किसी तरह ना उस बुत ने एतबार किया, मेरी वफा ने मुझे खूब शर्मसार किया।
یہاں پر اعتبار اور شمسار جو لفظ ہیں ہمارے پاس یہ قافیہ میں آ رہے ہیں، کیا ردیف ہے، تو یہ ایک ہی غزل کا یعنی کہ دوسرا جو شعر ہے اس کا پہلا مصرع بھی اور دوسرا مصرع بھی قافیہ ردیف کے ساتھ آ رہے، تو یہ مطلع ثانی کہلائے گا۔ یہ بس اوقات کبھی کبھار کسی نظم یا غزل میں آ سکتے، ہر غزل و نظم میں دونوں مصرے دوسرے شعر کے یا تیسرے شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف نہیں ہوتے۔ پھر یہاں پر میں نے تیسرا شعر جو اس کا لکھا، ہنسا ہنسا کے شب وصل اشک بار کیا، تسلیاں مجھے دے دے کر بے قرار کیا۔ اشک بار، بے قرار، بار اور قرار یہاں پر قافیہ ہے، کیا ردیف ہے، تو یہ تیسرا شعر بھی اسی غزل کا ہے، تو یعنی کہ یہ حسن مطلع کہلائے گا۔ اب یہاں پر صورتحال تھوڑی سی بدل بھی سکتی ہے، اگر تیسرا شعر دونوں مصرے اس کے ہم قافیہ اور ہم ردیف نہ ہوں تو تیسرا شعر دوسرے کی جگہ آ کر حسن مطلع یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ اور بیٹا ہمارے پاس اب جو اگلا عنوان ہے، چونکہ ٹائم مختصر میں لے کے بھی چلوں گا، مقطع میں نے یہاں پر لکھا ہے، یعنی کہ مقطع بھی شعری اصطلاحات ہے، شاعری میں استعمال ہوتا ہے۔ میں نے لکھا غروب ہونے کی جگہ، اس کی تعریف میں نے لکھی، لغوی معنی لکھے غروب ہونے کی جگہ، میں نے اس کی اہم تفصیلات یہاں پر لکھ دی۔ اس میں نکرہ ہے، عربی زبان کا لفظ ہے، واحد مذکر ہے، شاعری کا لازمی جز یہ بھی نہیں ہے، یعنی کہ جب شاعر آخری شعر میں اپنا تخلص استعمال نہیں کرتا تو وہ مقطع نہیں کہلاتا، تو لازم نہیں ہے۔ پھر میں نے یہاں پہ لکھا گرامر کی روح سے اس میں ظرف مقام ہے، مطلع بھی اور مقطع بھی، یعنی کہ دونوں جو ہے اس میں ظرف مقام ہے گرامر کی روح سے۔ میں نے اس کی اصطلاحی تعریف لکھی، ادبی تعریف لکھی، نظم و غزل یا قصیدے کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا قلمی یا تخلص، قلمی نام یا تخلص استعمال کرتا ہے، مقطع کہلاتا ہے۔ نوٹ میں نے یہاں پہ یہ منشن کر دیا کہ اگر آخری شعر میں شاعر اپنا قلمی نام یا تخلص استعمال نہیں کرتا تو وہ مقطع نہیں کہلائے گا، جبکہ آخری شعر کہلائے گا۔ اور ہاں، یہ بھی لازم رہے کہ کبھی کبھار شاعر کسی درمیان کے شعر میں، یعنی کہ نظم و غزل کے کسی درمیان کے شعر میں اپنا تخلص استعمال کر لیتا ہے، تو وہاں پہ وہ مقطع درمیان میں نہیں کہلائے گا۔ جس طرح دل رہن سوما دستار رہن میں کدا تھا، ضمیر جعفری بھی ایک مزیدار آدمی، تو وہ اپنا ایک ضمیر جعفری درمیان میں استعمال کرتے ہیں، تو وہ وہاں پہ مقطع نہیں کہلائے گا۔ اس طرح بہت سارے شعراء نے درمیان کے شعر میں بھی اپنا تخلص استعمال کیا تو وہ وہاں پہ مقطع نہیں کہلاتا، وہ وہاں پہ عام شعر کہلاتا ہے، تخلص نام والا شعر کہلاتا ہے۔ تو میں نے یہاں پر مقطع کی چند مثالیں لکھی ہیں۔ مقطع کے لیے لازم ہے آخری شعر ہونا اور تخلص کا استعمال ہونا۔ قاب کس منہ سے جاؤ گے غالب، بڑا مشہور شعر ہے، ہر ایک کی زبان پہ ہوتا ہے۔ قاب کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی، یہ آخری شعر بھی ہے اور اس میں تخلص بھی استعمال ہے۔ پھر میں نے ایک شعر لکھا، میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے، یہ بھی آخری شعر ہے اور اس میں مقطع بھی استعمال ہے۔ غالب کا ایک شعر لکھا، ہم پیشہ و ہم مشرب و ہم راز ہے میرا، غالب کو برا کیوں کہو اچھا میرے آگے، یعنی کہ یہاں پہ غالب نے آخری شعر میں اپنا تخلص استعمال کیا ہے، تو یہاں پر یہ مقطع کہلائے گا۔ اس طرح اور بھی بہت سارے مقطع ہیں۔ تو بیٹا مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو میرے دو عنوان یعنی کہ مطلع اور مقطع کے حوالے سے میں نے جلد از جلد بولنے کی کوشش کی ہے کہ میں اس کو وائنڈ اپ کر سکوں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو کسی چیز کا مسئلہ ہے یا کچھ سوال کرنا ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام۔